دې پاتې کې موږ د شمولیت وکړي دا څنګه چې پاتې ده چې سرور خان یوازې یو سرور خان نو بلکې دوی سره ټوله علاقه وه خو زمونږ سره وخت د کمي په وجه باندې موږ دا پروګرام دلته منعقد کړو د هغې لپاره چې سرور خان سره دلته کوم موجوده ملګري دي هغې کې زه خلیل خان ته خواست کوم چې راشي او پاټۍ کې شمولیت وکړي دې سره عامر خان دې سره اویس خان سرفراز جی او تلاوت خان نور محمد بھائی وصال خان اسلام نبی احتشام خان قیام خان گل خان طارق خان قربان خان او سلیمان بھائی تخواست دی چې راشي او موږ سره په دې ورورولۍ په دې قافله کې شمولیت وکړي जनाब सूबाई चेयरमैन सिकंदर हयात खान शेरफौ से जमा कौमी वतन पार्टी PK60 चेयरमैन शकील खान एडवोकेट खुद टोल नावल सरवर खान और दागुई खानदान और मरगुर ढेर मशहूरी माँ चार तासो पदे सख्त हालात के मंगल लास राको सर इज्जतमंदो सरवर खान और दागुई कोरनई चूंकि तासो सपटा न दा दुई और सियासी कोरनई दा दे सरा बा सिर्फ MC2 बांधे न अब वक्ती सरवर खान सर दा खबरें खोले जरा इंशाल्लाह तासो पर आतक बाने हम सर MC1 के हम काफ़ी मरगरी जमती इज्जतमंदो सरवर खान मंगला द जमीयत उलमा इस्लाम न रवान दे इदा कम पतीर तीरशवी बल्दियाती इंतखाबात के MC2 अगुई उम्मीदवार और काफ़ी वोट मगस्ती ज़्यादातर किता सूगोरे MC2 की जमीयत से वोट नश करे खुदा सरवर खान और खानदान वोटू इंशाल्लाह दा मंग सर रातून की MC2 की नज़र से टोला हल्का के बा दास मंग द पारा यो मटी जोड़ी ही और खबरें मुख्तसर कोमा इंशाल्लाह दे सरा सरवर खान सरा मंग नूरे हम खबरी कड़ी दी दुई नूर हम मरगरी दी दुआ वकीम दी कदर शौकदर की हम दी दे सरा सरा बदेना दा बे स्टार्ट यो आगाज बई और खैरी दे सरा बज मंग PK60 के द शमूलियतुनु बाज़ाब्ता आगाज शोदा और खैरी सरवर खान बड़ा सरा मंडम वकी द नूर मरगरीम दी के मरगरे रागले दे हम आप खेल तो पैवाना चोला हम पागो हम कोशिश को नु मिलाना लमा खुदा इंशाल्लाह गी हम रवान प्रोग्रामों के मंग सरा तो पैमा ची और कारा मंग सरा मंड वकी साथ मेरा मेहरबानी वसलाम Ayaz. Errora. Mate, esto,